अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखें। आज सुबह से मेरी तबीयत ज़रा बोझल बोझल सी थी। मैं तो आज वीडियो बनाने वाला ही नहीं था, लेकिन फिर मुझे असल में 3-3.5 साल से इन्हें ये आदत हो गई है रोज़ाना वीडियो बनाने की। इन्हें मेरा एक मामूल बन गया है। मैं मुताला करता हूँ, किताबें पढ़ता हूँ, फिर ऐसा कोई अच्छा वाक़या मिल जाता है, कोई अच्छा किस्सा मिल जाता है, कोई अच्छी बात मिल जाती है, तो बस बल्लिगू अन्नी वलो आया, यानी आपके पास कोई अच्छी बात है तो उसे जल्दी से पहुँचा दो। तो बस मुझे ऐसा कोई कुछ पढ़ लेता हूँ तो ऐसा लगता है कि जल्दी से शेयर कर दूँ। ज़िंदगी का क्या भरोसा। और फिर मेरी तबीयत इतनी भी ख़राब नहीं थी, इतना माकूल बहाना भी नहीं था कि चलो मैं वीडियो नहीं बनाया मैंने। यानी दिल को तसल्ली नहीं हो रही थी, क्योंकि मेरी तबीयत इतनी भी ख़राब नहीं थी। बस ऐसी तबीयत में मतलब नॉट वेल, ऐसे मतलब बेहतर नहीं थी, ऐसे तबीयत में ताजगी नहीं थी। लेकिन मैंने कहा कि चलो मैंने पढ़ते पढ़ते एक छोटा सा किस्सा मैंने पढ़ लिया। मैंने कहा कि चलो वो शेयर कर देता हूँ, तो मुझे भी ऐसा लगेगा कि हाँ आज का मामूल पूरा हो गया। और आप लोग भी माशाल्लाह रोज़ाना इंतज़ार करते रहते हैं, तो ताकि और मैं भी ऐसे सोचता कि कोई अच्छी बात जल्दी से शेयर कर दूं, ताकि आपका सोशल मीडिया पर जो वक्त गुजरता है वो सवाब बन जाए, कोई अच्छी बात आपके कानों तक पहुंच जाए और आप उस पर अमल करने लग जाए। तो एक छोटा सा आज का वीडियो बहुत छोटा सा है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि दुनिया के एक बहुत बड़े ताजिर गुजरे हैं, बहुत बड़े बिजनेसमैन, बिलियनियर, मिलियनियर भी नहीं, बिलियनियर भी कहे तो कम नहीं होगा। और बिजनेसमैन के साथ साथ वो एक बहुत जलीलुल क़द्र सहाबी भी थे, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला। उन्होंने अपना कारोबार, अपना बिजनेस, अपना धंधा 2 किलो पनीर से शुरू किया था। लेकिन जब वो इस दुनिया से रुखसत हुए तो उनके पास सोना इतना था, कहा जाता है कि कई आरे, वो सोना काटते काटते आरे टूट गए, इतना सोना था। और कई ऐसी जागीरें उनके पास, कई ज़मीन, हज़ारों जागीरें, हज़ारों भेड़ बकरियां, हज़ारों ऊंट और घोड़े और गुलाम वो छोड़ कर गए। और कमाल की बात क्या है, वो हमारी तरह जमा नहीं करते थे। हमने जमा करते रहते, बैंक बैलेंस बढ़ाते रहते हैं फ़ख्र के लिए। उनको पता था कि मौत कभी भी आ सकती है, इसलिए वो लोग मतलब इधर से माल आया इधर बांट दिया, उधर से माल आया इधर बांट दिया। ये तो वो माल था जो बांटते बांटते बच गया था। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जब उनके कारोबार का, उनके बिजनेस के तरक्की का राज पूछा गया तो उन्होंने फरमाया कि मैं 3 काम करता हूं, 3 उसूल है मेरे। आप ये उसूल गौर से सुनिए, चाहे आपका बिजनेस छोटा हो या बड़ा। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ये 3 उसूल आप भी अपने कारोबार में आजमाएं, बल्कि आजमाएं क्या, इस पर अमल करें। फरमाते हैं कि नंबर 1, मैं उधार माल नहीं खरीदता, यानी लोन लेकर माल नहीं खरीदता। और नंबर 2, मैं उधार माल नहीं बेचता, उधार लेता भी नहीं और उधार देता भी नहीं। आपने देखा होगा कि लोग उधार दे दे के बर्बाद हो गए, उनके बिजनेस ठप पड़ गए। उधार कभी मत दिया करें। आजकल तो उधार देना मतलब ऐसा हो गया है कि एहसान करो और फिर ताल्लुकात भी खराब कर लो। देखो, ज़रूरतमंद की मदद करना वो एक अलग चीज़ है, वो इक्का दुक्का वाक़या ठीक है, लेकिन आप सारा कारोबार ही उधार पे कर रहे हैं। उधार से माल लिया और उधार बेच दिया तो आप बहुत जल्दी आपका शटर डाउन होने वाला है। तो उधार देना एक बड़ा मसला है, और उससे बड़ा मसला उधार वापस मांगना है। आप देखो, किसी को उधार दो और वापस मांगो तो वो अपनी केशली उतार देता है, यानी बिल्कुल एकदम बरेना हो जाता है, ताल्लुकात ख़राब हो जाते हैं। तो बिज़नेस में ये जो उसूल हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला के कि मैं उधार माल नहीं ख़रीदता और उधार माल नहीं बेचता। और नंबर 3, मैं ज़ख़ीरा अंदोज़ी नहीं करता। ज़ख़ीरा अंदोज़ी यानी क्या, यानी कल की उम्मीद पर मैं माल नहीं रोकता। यानी आज अगर मैंने इसको रोक लिया तो कल ज़्यादा रेट पर जाएगा। आज अगर 1 रुपया नफ़ा मिल रहा है
اور آپ کو یہ امید ہو کہ کل اس پر 10 روپیہ ملے گا تو بھی میں کل کا انتظار نہیں کرتا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر مجھے پتا چلا کہ آج مجھے 1 روپیہ مل رہا ہے اور کل 10 روپے ملے گا تو میں آج 1 روپیے پر میں اکتفا کر لیتا ہوں، قناعت کر لیتا ہوں۔ یعنی وہ ادھار کی مرغی سے نقد کا انڈا اچھا، یہ کہاوت ہے نا، تو وہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ یہی کرتے تھے۔ آج 1 روپیہ مل رہا ہے نا، بس یہی میرا ہے، کل 10 روپے ملیں گے، 100 روپے ملیں گے، ریٹ بڑھے گا تو وہ گڑبڑ ہو جاتی ہے۔ تو میں کبھی یعنی انتظار نہیں کرتا، کل کا انتظار نہیں کرتا۔ موت کا کیا بھروسہ ہے؟ سب سے بڑی بات، اس دنیا سے جب رخصت ہوئے تو جنت کا ٹکٹ ہاتھ میں تھا۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں ہی اپنی زبان مبارک سے جنت کی بشارت دے دی تھی۔ یعنی حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشرہ مبشرہ میں سے تھے، یعنی وہ 10 صحابی جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں ہی جنت کی بشارت دے دی تھی، جنت کا ٹکٹ دے دیا تھا۔ اور حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ نے قیامت تک آنے والے تاجروں کو اور بزنس مین کو یہ 3 اصول بتا دیے۔ تو یہ 3 اصول پر اگر ہم کاروبار کریں گے تو اس میں برکت بھی ہوگی، اس میں برکت بھی ہوگی، پیسہ بھی آئے گا۔ دیکھیے، پیسہ آنا کوئی بڑی بات نہیں ہے، پیسے میں برکت آنا یہ بڑی بات ہوتی ہے۔ اور برکت آتی ہے جب ہم اللہ کے خوف کے ساتھ بزنس کرتے ہیں۔ مال کمانا کوئی بری بات نہیں ہے، مال کو غلط طریقے سے کمانا یہ بری بات ہے، حرام کی کمائی کھانا یہ بری بات ہے۔ پیسہ کمانا دنیا نہیں ہے، اللہ کو بھول جانا یہ دنیا ہے۔ کوئی مسجد میں بیٹھ کر اس کے دل میں اللہ نہیں ہے، اللہ کا خوف نہیں ہے، یہ دنیا ہے۔ اور کوئی کاروبار کر رہا ہے اور اللہ سے ڈر رہا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر اور شریعت کے مطابق اگر وہ تجارت کر رہا ہے تو وہ جنت کما رہا ہے۔ تو اللہ کو ہمیشہ ذہن میں رکھے، اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، حساب کتاب دینا ہے، یاد رکھے اس بات کو، ٹھیک ہے۔ میں تو آج چھوٹا سا ویڈیو بنانا چاہ رہا تھا لیکن بات سے بات نکل گئی، اس لیے تھوڑا سا ہو سکتا ہے کہ 2-4 منٹ بڑھ گئے ہو۔ مجھے امید ہے کہ آج کا یہ قصہ اور یہ بزنس کے اور کاروبار کے 3 اصول حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آپ کی زندگی میں کام آئیں گے، آپ کے بزنس میں کام آئیں گے، ٹھیک ہے۔ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے، یہاں کی ترقی انتی کے لیے، امن و شانتی کے لیے دعائیں کرتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ساتھیوں، اگر آپ GCC کنٹری یعنی گلف کنٹری میں آپ جاب کرنا چاہتے ہو اور جاب ڈھونڈ رہے ہوں، جیسے کہ دبئی، سعودی، عمان، بحرین، قطر، کویت، کسی بھی کنٹری میں آپ کو جاب کرنا ہے تو اب آپ کے جاب کی سرچ ختم ہو گئی۔ اریبہ ٹورزم پر آپ کا CV بھیجائے اور ہمارے نمبرات پر کانٹیکٹ کریں، انشاءاللہ ہم آپ کو آپ کے ٹیسٹ کے مطابق آپ کی جاب آپ کو دیں گے۔ الحمدللہ ہمارے پاس ابھی سعودی کے 100 ویزا آئے ہوئے ہیں، تو جن لوگوں کو بھی جو بھی ریکوائرمنٹ ہے آپ اس نمبرات پر کانٹیکٹ کریں اور آپ ہمیں اپنا CV بھیجائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آسان دین چینل کو ضرور وزٹ اور سبسکرائب کریں، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اس میں آپ کو بہت سارے مسائل، فضائل، وظائف اور دین کی بیسک اور بنیادی معلومات ملے گی، اور آپ جو سوالات بھیجیں گے سنڈے کومنٹ باکس کے نام سے، ہم اس کو پک کر کے آپ کے جوابات آپ کی خدمت میں پہنچائیں گے۔ آپ ضرور وزٹ کریں۔